अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कहा जाता है कि पुराने वक्तों में मिस्र का एक बादशाह शिकार की गर्ज से जंगल में गया। बादशाह के साथ पूरा काफिला था। शिकार से वापसी पर बादशाह की नजर एक छोटे से बच्चे पर पड़ी जो दरिया के किनारे बैठा रो रहा था। बादशाह को इस बच्चे पर बहुत रहम आया और बादशाह ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस बच्चे को मेरे पास ले आओ। हुक्म की तामील की गई और सिपाही बच्चे को बादशाह के पास ले आए। बादशाह ने इस बच्चे से पूछा, तुम्हारे माँ बाप कौन हैं और तुम कहाँ रहते हो? बच्चे ने कोई जवाब न दिया और खामोशी से खड़ा रहा। वजीर बोला, बादशाह सलामत, ये तो हमें बहरा गूंगा लग रहा है। बादशाह की चूंकि कोई औलाद न थी, इसलिए बादशाह को इस बच्चे पर बहुत प्यार आया और वो उसे अपने साथ महल ले गया। महल आने के बाद बादशाह की सरपरस्ती में इस बच्चे की परवरिश आलीशान तरीके से होती रही। वक्त गुजरता रहा और वो बच्चा जवान हो गया। इसी दौरान बादशाह ने अपना इलाज करवाया, मनते मुरादें की, हर एक मजार पर गया, पीरों फकीरों से दुआ करवाई, लेकिन अल्लाह ने इसे औलाद की नेमत से ना नवाजा। जब कोई उम्मीद ना रही और बादशाह की जवानी जाती रही तो बादशाह ने इसी गूंगे बहरे लड़के को अपना मुंह बोला बेटा बना लिया। बादशाह इस बच्चे से बड़ा ही प्यार करता था और इससे अपनी औलाद की तरह सलूक करता था। वो अपने बाप के लिए एक वफादार शहजादे जैसा था। वो नौजवान भी बादशाह को अपना बाप समझता था। बादशाह ने इसका नाम सलीम रखा। एक दिन बादशाह दरबार में बैठा हुआ था। सब वजीर मशीर भी बादशाह के पास मौजूद थे कि बादशाह के खास वजीर ने बादशाह को बताया कि हमारे एक छोटे से इलाके पर दूसरे मुल्क की फौज ने जासूसी करके कब्जा कर लिया है। बादशाह ने महल की जिम्मेदारियां अपने सबसे काबिल भरोसा वजीर के हवाले की और सिपा सालार और फौज को लेकर जंग के महाज पर निकल गया। बादशाह ने अपनी पहली बीवी की वफात के बाद अपने मालजों और हकीमों के कहने पर चंद साल पहले एक जवान औरत से शादी कर ली थी। वो औरत उम्र में बादशाह से बहुत छोटी थी और हुस्नो जमाल और खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थी, लेकिन इसके बदन से भी बादशाह की कोई औलाद पैदा न हुई। मलका चूंकि अभी जवानी के जोबन पर थी और बादशाह की उम्र ढलती जा रही थी, इसलिए इस बदकार औरत ने दरबार में बादशाह के एक बाएतमाद और काबिल भरोसा मजबूत जिस्म वाले वजीर के साथ नाजायज ताल्लुकात इस्तवार कर लिए। मलका को जब अपने शोहर बादशाह के जाने की खबर मिली तो इसने अपनी एक खास कनीज के जरिए अपने आशिक वजीर को अपने कमरे में बुलाया और अपने शोहर से खयानत करते हुए इससे बदकारी की। बादशाह की गैर मौजूदगी में जब भी इस औरत का दिल करता वो अपनी खास कनीज के जरिए अपने आशिक को बुलाती और उससे शाही जनान खाने में जना करती। फिर एक दिन मलका ने अपने आशिक वजीर से कहा कि चोरी चोरी मिलने से मुझे पकड़े जाने का डर रहता है, क्यों न हम इस बूढ़े बादशाह को रास्ते से हटाकर शादी कर लें। वजीर बहुत खुश हुआ और यूं इन दोनों ने बादशाह को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। वजीर ने मलका से कहा कि ये काम तो बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप मेरा साथ दें और मेरी मदद करें तो मैं ये काम कर सकता हूँ। दरबार के शाही जनान खाने में जब दोनों ये मंसूबा बना रहे थे तो इत्तेफाक से बादशाह का मुंह बोला बेटा सलीम, जो बहरा और गूंगा था, वो खिड़की की ओट में खड़ा होकर इनकी वो तमाम हरकतें देख रहा था। जब वो दोनों ये बातें कर रहे थे, अचानक मलका की नजर खिड़की के पास खड़े बादशाह के बेटे सलीम पर पड़ी। पहले पहल तो वो डर गई, लेकिन फिर उसने सोचा कि ये लड़का तो गूंगा बहरा है, इसको क्या पता हम क्या बातें कर रहे थे। लेकिन वो गलती पर थी, क्योंकि सलीम इनके इशारों को समझ रहा था। सलीम को यकीन हो गया कि वजीर गद्दारी करने वाला है। जब बादशाह वापस दरबार में आया तो सलीम अजीबो गरीब हरकतें करने लगा। बादशाह ने सोचा शायद सलीम काफी दिनों बाद मुझे देख रहा है, इसलिए ऐसी अजीबो गरीब किस्म की हरकतें कर रहा है। लेकिन जब रात हुई और बादशाह अपने कमरे में मलका के साथ आराम फरमा रहा था और अपनी थकावट दूर कर रहा था तो दरवाजे पर दस्तक हुई। बादशाह को बहुत गुस्सा आया क्योंकि वो अपनी बीवी के साथ खलवत में था। जब दरवाजा खुला तो देखा कि सलीम परेशान हाल खड़ा है। बादशाह ने जल्दी से खादमों को हुक्म दिया कि शाही तबीब को हाजिर किया जाए। हुक्म की तामील की गई और शाही तबीब ने महल में आकर सलीम का मुआयना शुरू कर दिया, मगर बीमारी इसकी समझ में नहीं आ रही थी। इलाज चलता रहा लेकिन कोई अफाका ना हुआ और शहजादा दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा था। जब वो वजीर और मलका को छुप कर बातें करते देखता तो खौफजदा हो जाता। एक दिन दरबार में एक आदमी आया जिसने कहा कि मैं शहजादे का इलाज कर सकता हूँ। इसने दावा किया कि वो गूंगे शहजादे से बातें करके आपको तमाम सूरत हाल से आगाह कर देगा। मलका ने जब इस अजनबी की बातें सुनी तो इसे फिक्र लाहक हो गई कि कहीं इसका राज फाश न
ہو جائے۔ اس آدمی نے شہزادے سے اشاروں میں گفتگو کی اور بادشاہ سے جان کی امان طلب کر کے تمام حال بادشاہ کو سنا دیا کہ ملکہ وزیر سے بدکاری کرتی ہے اور آپ کو دھوکہ دے رہی ہے، اور اسی دکھ کی وجہ سے شہزادہ سلیم کی صحت دن بدن خراب ہو رہی ہے۔ بادشاہ یہ سن کر غصے میں آ گیا اور اس آدمی سے کہا کہ تم کیا اناف شناف بک رہے ہو۔ بادشاہ اس بات کو کسی صورت ماننے کو راضی نہیں تھا۔ اس نے شہزادہ سلیم کو اکیلا کمرے میں بند کروا دیا۔ ملکہ کو یقین ہو گیا کہ ضرور شہزادے نے مجھے وزیر کے ساتھ ہم بستری کرتے دیکھ لیا ہوگا۔ اجنبی شخص کی باتیں سن کر بادشاہ پریشان ہو گیا۔ وہ کیسے مان لیتا کہ ملکہ میری غیر موجودگی میں وزیر کے ساتھ زنا کرتی ہے اور اس کے ساتھ مل کر میرے قتل کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ بادشاہ کو ملکہ پر بہت غصہ آیا۔ وہ ملکہ کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کیا یہ سچ ہے؟ کیا سلیم ٹھیک کہہ رہا ہے؟ ملکہ نے جواب دیا آپ کے گونگے بہرے اس سلیم کو کیا پتا کہ میں وزیر سے کیا کہہ رہی تھی؟ میں تو وزیر سے یہ کہہ رہی تھی کہ بادشاہ سلامت اکیلے گئے ہیں، تم ان کی نگہبانی کرو۔ بادشاہ نے کہا میرا سلیم جھوٹ نہیں بول سکتا اور میں نمرود بادشاہ کی طرح بیوقوف نہیں بن سکتا۔ ملکہ نے کہا بادشاہ سلامت، میں آپ کے اس گونگے اور بہرے سلیم کو غلط ثابت کر کے دکھاؤں گی۔ بادشاہ دانت پیستا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا۔ اگلے دن ملکہ کو ایک ترکیب سوجی اور اس نے اپنی کنیزوں اور نوکروں کو حکم دیا کہ جب بادشاہ سلامت اپنے کمرے میں سو جائیں تو ان کے کمرے کے ارد گرد برف کے ڈھیر لگا دینا اور بادشاہ کے کمرے کی کھڑکیاں کھول دینا، اور جس کمرے میں شہزادہ سلیم سوئے اس کمرے کے ارد گرد رات آگ جلائے رکھنا۔ نوکروں نے ایسا ہی کیا، اور جب صبح ہوئی تو ملکہ نے بادشاہ سلامت سے پوچھا بادشاہ سلامت رات کو موسم کیسا تھا؟ آپ کو نیند آئی یا نہیں؟ بادشاہ نے کہا رات کو بہت ٹھنڈی ہوا چلی اور مجھے بہت مزے سے نیند آئی۔ پھر ملکہ نے کہا بادشاہ سلامت اپنے چہیتے سلیم سے پوچھئے کہ رات کو موسم کیسا تھا۔ جب بادشاہ سلیم کے کمرے میں آیا تو کیا دیکھتا ہے کہ وہ اپنے کپڑوں سے بے نیاز بستر پر پڑا تھا اور پاگلوں جیسا حال بنا رکھا تھا۔ بادشاہ نے فوراً اجنبی شخص کو بلایا اور حکم دیا کہ شہزادے سے معلوم کرو کہ اس کی رات کیسی گزری۔ اس آدمی نے سلیم سے اشاروں میں بات کی تو وہ کہنے لگا کہ رات کو میرے کمرے میں بہت گرمی تھی، گویا آگ جل رہی تھی۔ بادشاہ کو شہزادہ سلیم کی اس بات سے بہت حیرت ہوئی۔ پھر ملکہ کہنے لگی بادشاہ سلامت جو آدمی ٹھنڈے اور گرم موسم میں فرق نہیں کر سکتا تو پھر وہ میری اور وزیر کی باتیں کیسے سمجھ سکتا ہے؟ مکار ملکہ اپنی چال میں کامیاب ہو چکی تھی۔ پھر بادشاہ نے اس بدکار عورت کی باتوں میں آ کر غصے میں شہزادہ سلیم کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ چند دن بعد ملکہ اور وزیر نے اپنی خاص کنیزوں کی مدد سے بادشاہ کے کھانے میں زہر ملا کر اسے قتل کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس میں ناکام رہے۔ کنیزوں سے تحقیقات کی گئیں لیکن انہوں نے منہ نہ کھولا۔ بالآخر بادشاہ نے ان دونوں کنیزوں کو تختہ دار پر لٹکا دیا۔ بادشاہ کے ہاتھ کوئی ثبوت تو نہ لگ سکا، لیکن اس کے بعد اسے اپنی بیوی اور وزیر پر شک ہو گیا اور بادشاہ کے جاسوسوں نے ان کی ایک ایک پل کی نگرانی شروع کر دی۔ پھر ایک دن وزیر رات کے پچھلے پہر ملکہ کے کمرے میں داخل ہوا۔ بادشاہ کو اس کی خبر دی گئی۔ بادشاہ ملکہ کے کمرے میں خفیہ راستے کے ذریعے داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہے کہ ملکہ اور وزیر مکمل طور پر بے لباس تھے اور زنا میں مدہوش تھے۔ بادشاہ نے ان دونوں کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا اور پھر اگلی صبح انہیں قتل کروا دیا۔ بادشاہ نے بدکار ملکہ اور وزیر کو تو ان کے انجام تک پہنچا دیا تھا، لیکن اب اس کے پاس پچھتاوے کے سوا اور کچھ نہ تھا، کیونکہ اس نے مکار ملکہ کے بہکاوے میں آ کر بے قصور شہزادے کو قتل کروا دیا تھا، جس کا اسے عمر بھر ملال رہا۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ بنے بیل کے نشان کو بھی دبا دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔